صلی علی نبینا صلی علی نبینا صلی علی محمد پڑھ گئے صلی علی شفینا صلی سیدی آلہ حضرت فرمارے دل کو گے فکر کی سرگا مردے جلاتے ہیں حضور دل کو گے فکر کی سرگا مردے جلاتے ہیں حضور یہ امام اہل سنت کا جو شعر آ رہا ہے نا اس کو کمزور بندہ کیا سمجھے گا اور دنیا کے دجال کیا سمجھیں گے اللہ کا ولی سمجھتا ہے جب سرکار تاجدار گولڑا امام ربانی حضور پیر محلی شاہ صاحب رضی اللہ عنہ نے جب آپ کے سامنے پڑھا گیا تو آپ رک گئے کہا پھر پڑھیے اللہ اکبر فرمائے کس کا شعر ہے بریلی شریف کے مولانا احمد رضا کا یہ انہی کے شاہ ہیں یہ ذوق پڑھیے ذرا پیش نظر نظر وہ نو بہار سجدے کو دل گئے بے قرار روکیے سر کو روکیے دھوم دھام کان جدر جدر لگائی ہے کان جدر لگائی ہے تیری ہی داستا ہے اس شعر کا وارث میں بتاؤں میں ایک دفعہ ربیع الاول میں امریکہ گیا سخت سنو تھی وہ زمانہ طالبان کا تھا اس ملک میں بم دھماکے دہشت گردیاں اللہ محفوظ فرمائے اور افغانستان میں دھماکے ادھر دھماکے تھے تو میں بڑی رات کو جب آیا تو موبائل کی سہولت ہے تو میں نے فیس بک پر چیک کیا تو میں نے دیکھا یمن پر بمباری ہو رہی تھی اور وہاں ایک بہت بڑا جلوس فدا کا یا رسول اللہ اللہ کی قسم نکل رہا تھا افغانستان کے سادات نے ہرے چادریں اپنے اوپر لی تھیں کالے امامے تھے جو آج کل وہ ساری کھل کے چیزیں آ رہی ہیں ان بم دھماکوں میں یمن عراق مجھے خدا کی قسم حضرت تشریف فرما ہے مجھے آیا واقعی میں کان جی در لگائی ہاتھ اٹھا کے بولو کان جی در لگائی یہ عبد مصطفیٰ کا لقب بڑے درجے کے اولیاء سے ہوتے ہوئے اپنے درجے میں اپنے دور پر امام احمد رضا پر صادق آتا ہے اس دور میں اور بھی ہستیاں ہیں اور بھی ہستیاں ہیں بڑے سلاسل ہیں لیکن میں کیونکہ منقبت میں ان کا ذکر کر رہا ہوں عبد کا معنی ہے غلام غلام کے ساتھ وفاداری لگتی ہے
इमाम अहमद रजा ऐसा था कि जब पता चला कि नानपारा का नवाब पैसे देता है तो ये अब्दे मुस्तफ़ा ने साबित किया किसकी राल ना टपके। बड़े बड़े लोग हीला तावील करके पहुंचे लेकिन फरमाया क्या फरमाया कि करूं मदह अहले दवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूं अपने करीम का, मेरा दीन पारा है ना नहीं। साबित, सामने गड्डी पड़ी हो और बंदा ठोकर मारे। गुजरात से आला हजरत को बड़ी मोहब्बत थी क्योंकि गुजरात में आशिक रसूल लोग थे। सुभान अल्लाह, हिंदुस्तान का गुजरात पोरबंदर जिसको हम शरीफ कहते हैं, ठीक है। इसी तरह वो अपने वमजदिया के जो ट्रस्टी हैं हमारे, नहीं जूनागढ़ भी और दूसरा गोंडल, हाँ गोंडल, वहां तो जनाब कोई दूसरा आ जाए तो मस्जिद दुलवाएं, ये फैजान था। मैंने कहा एक मेमन वो थे, जब मिंबर पर इमाम हशमत अली हो, मुफ्ती आजम हो, तो मैं गया हूं हिंदुस्तान दो दफा और मैंने इतना मुतसल्ली पाया, मैंने कहा इसमें कमाल कुछ नहीं, कमाल मुर्शिद और इमाम का होता है। रंग दिया जनाब, बड़ी बड़ी कौमें जिनके साथ जुरत मजा करती है वो उनकी सफ में, ऐसे गैरतमंद लोग। बात खत्म करता हूं, कैसी वफादारी हुजूर से, कि सिर्फ हुजूर से मांगना है। आपको कहा गया कि हुजूर आप अजमेर, आप चली आए गुजरात, मुखलिस लोग थे, और आप उधर चले तो लोग आपसे बैत होना चाहते हैं। आपने जब इसरार किया तो इल्म छुपाना बुरी बात है। आपने सारा सामान टांगे पर लूट करवा दिया और जिस हस्ती की जुबान से हमने सुना, अल्लामा शातुर अबुल अक्सा, अल्लाह उनकी कब्र पर करो रहमतें उतारे, कि जिन्होंने सारा सच आगे बढ़ाया और फिर हमने किताबों में पढ़ा, लेकिन पहले मारफानी साहब, पहले शाह साहब से सुना, एक मुखलिस शख्स से सुना जिसने कोई चीज़ नहीं छुपाई और दीन को आगे बढ़ाया। तो आला हजरत अमामा शरीफ बांध रहे थे। अब मुरीद ने जज्बात में ये बात कह दी, हजरत आप जाएंगे ना, वहां बड़े बड़े सेठ हैं, आपकी किताब, अब आप जाएंगे और किताब छप जाएगी। ये पेज जो चढ़ाया था ना, ये घूमना शुरू हुआ वापस। फरमाया ये गैरत ये कोई कर सकता, इतनी लौ। फरमाया जाओ टांगे से सारा मेरा सामान उतारो। फरमाया इसलिए नहीं जा रहा था कि वहां पर लोगों पर नजर हो, दीन के लिए जा रहा था। फिर आपने तहरीर के जरिए वहां पर दीन की बातें बताई। ये है अब्दे मुस्तफा, ये नहीं यहां पर सियासत के लिए डबल पॉलिसी। कनाडा में पूरा ही गड़बड़ा और फिर कहे मुजद्दिद, अबे मुजद्दिद में कम से कम जो चीज है वो ईमान और वफादारी होती है, और जो जिस जवाज पर हो वो सरकार सैयदुना आला हजरत और उनके घराने की शान है। अब पढ़िए जरा इस तनाजुर में पढ़िए, खौफ न रख रजा जरा तेरे लिए।